برج जद्दी, लोगों को अपने काम करने पर मजबूर ना करें, दूसरों की ज़रूरत और दिलचस्पी के हवाले से सोचें, इससे आपको बेइंतहा खुशी हो सकती है। आज आप जिस समाजी तकरीब में शिरकत करेंगे वहाँ सबके मंजूर नज़र हो सकते हैं। आज आपको इल्म हो जाएगा कि आपके लिए आपकी महबूबा की मोहब्बत वाक़अतन रूहानी है। आपके माजी से कोई शख्स आपसे रब्ता कर सकता है और दिन को यादगार बना देगा। आप देखेंगे कि आज आपकी शरीक हयात आपका ज़्यादा ख्याल रख रही हैं। शरीक हयात का भी ख्याल रखना आप पर फ़र्ज़ है। लकी नंबर 9, लकी कलर रेड, हेल्थ 40%, वेल्थ 80%, फैमिली 80%, लव 80%, ऑक्यूपेशन 100%, मैरिड लाइफ 80% रहने के इम्कानात हैं। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और ज़िक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। बुर्ज दिलो, काम के दौरान तक मुमकिन हो आराम करें। ख़ानदान के मेंबरान की खुश मिजाजी घर के माहौल को बेहतर बना सकती है। पोशीदा तल्लुकात आपकी इज़्ज़त बर्बाद कर सकते हैं। ज़ेर इल्तवा प्रोजेक्ट्स और मंसूबे हतमी शक्ल इख्तियार कर सकते हैं। आपकी शरीक हयात आपके मंसूबे या प्रोजेक्ट में रखना भी डाल सकती हैं। सब्र का दामन हाथ से न छोड़ें, सदका आई हुई बलाओं को चाल देता है। लकी नंबर 4, लकी कलर ब्राउन, हेल्थ 40%, वेल्थ 40%, फैमिली 100%, लव 20%, ऑक्यूपेशन 100%, मैरिड लाइफ 20% रहने के इम्कानात हैं। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और ज़िक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। बुर्ज होत, आपका जहन अच्छी बातों को कबूल करेगा। मज़ीद चीज़ें खरीदने से पहले इन चीज़ों का इस्तेमाल करें जो आपके पास मौजूद हैं। घर के ज़ेर इल्तवा काम आपका कुछ वक्त ले सकते हैं। सगाई कर चुके लोगों के लिए इनकी मंगेतर अजीम खुशी का ज़रिया साबित हो सकती हैं। अपनी मुलाजमत पर तवज्जो मरकूज़ करने वालों के लिए इनामात और फ़वाइद भी मौजूद हैं। आज आपको और आपकी शरीक हयात को एक खूबसूरत खबर भी मिल सकती है। खूबसूरत खबरों को एक दूसरे के साथ बांटने से उनकी खूबसूरती में मज़ीद इजाफा होता है। लकी नंबर 9, रेड, लकी कलर रेड, हेल्थ 100%, वेल्थ 60%, फैमिली 40%, लव 100%, ऑक्यूपेशन 80%, मैरिड लाइफ 100% रहने के इम्कानात हैं। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और ज़िक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। बुर्ज हमल, आप आसाइश की लज्जत से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। अपने बच्चे को अपनी उम्मीदों पर पूरा उतरने की तहरीक दें, लेकिन इसकी कोशिश से किसी मौजज़े की उम्मीद बिल्कुल न करें। आपकी तहरीक यकीनन इसकी स्पिरिट को तवानाई में बदल देगी। अचानक पेश आने वाले रोमानवी हादसे आपके मिजाज को रहनाई बख्शेंगे। आपका हौसला बढ़ रहा है और पेशकदमी ज़ाहिर है। आपका गहरा मुशाहिदा आपको दूसरों पर सबकत देगा। कुछ लोग समझते हैं कि शादीशुदा ज़िंदगी के मानी है झगड़े और जिनसी लज़्ज़त, लेकिन आज आप सब कुछ पुरसुकून देख सकते हैं। लकी नंबर 1, लकी कलर ऑरेंज, हेल्थ 100%, वेल्थ 60%, फैमिली 80%, लव 60%, ऑक्यूपेशन 100%, मैरिड लाइफ 60% रहने के इम्कानात हैं। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और ज़िक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। बुर्ज सोर, बजाय इसके कि कुछ मानी खेज करने के लिए अपनी तवानाई बचाएं, बच्चे तवज्जो के तालिब हैं लेकिन खुशियां लाते। शाम को अपने दोस्तों के साथ बाहर जाते हैं तो आपको फौरी मोहब्बत मुयस्सर आ सकती है। अगर आपको दफ्तर में कई दिनों से मुश्किल का सामना है तो आज का दिन बहुत अच्छा होने वाला है। आपकी मरासलाती लियाकतें मुयस्सर होंगी। आज का दिन आपको अपने पार्टनर के इंतहाई रोमानवी पहलू से रोशनास करा सकता है। लकी नंबर 8, लकी कलर ब्लैक, हेल्थ 60%, वेल्थ 20%, फैमिली 60%, लव 100%, ऑक्यूपेशन 60%, मैरिड लाइफ 100% रहने के इम्कानात हैं। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और ज़िक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। बुर्ज जोज़ा, आज आपके एतमाद में इजाफा होगा और तरक्की यकीनी है। बहुत ज़्यादा सूदमंद दिन नजर नहीं आ रहा, इसलिए अपने पैसे की हालत देख लें और अपने खर्चात को महदूद कर दें। मजबूरी तौर पर एक सूदमंद दिन, लेकिन आपका कोई मुतविद आपको मायूस भी कर सकता है। रोमांस दिलकश होगा, इसलिए इस शख्स से राब्ता करें जिससे आप प्यार करते हैं।
یعنی آپ کی بیوی، اور دن کا بہترین استعمال کریں۔ چند لوگوں کے لیے پیشہ ورانہ پیش قدمی، آپ کے ماضی سے کوئی شخص آپ سے رابطہ بھی کر سکتا ہے اور دن کو یادگار بنا سکتا ہے۔ آپ کی شریک حیات آج آپ کو خوش رکھنے کی بہت کوشش کریں گے۔ لکی نمبر 3، لکی کلر یلو، ہیلتھ 80%، ویلتھ 20%، فیملی 40%، لو 100%، آکوپیشن 40%، میرڈ لائف 100% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج سرطان، مصروف شیڈول کے باوجود صحت اچھی رہے گی۔ ایک سے زائد ذرائع سے مالی فائدے حاصل ہو سکتے ہیں۔ آپ کی شریک حیات کی صحت پریشانی کا سبب بن سکتی ہے۔ محبت ایک کنیکشن بننے کے مواقع مضبوط ہیں، لیکن نوعیت کے معاملات کو آشکار نہ کریں۔ شروع سے آخر تک یہ دن دفتر میں آپ کو توانائی کا احساس دلاتا رہے گا۔ ایسا لگتا ہے کہ یہ دن آپ اپنی شریک حیات کے ساتھ گزاریں۔ دونوں دنوں سے یہ دن بہتر ہے۔ لکی نمبر 1، لکی کلر اورنج، ہیلتھ 100%، ویلتھ 80%، فیملی 20%، لو 60%، آکوپیشن 60%، میرڈ لائف 60% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج اسد، مالی حالت اور مالی مسائل تناؤ کا سبب بنیں گے۔ اپنی شریک حیات کی صحبت میں ریلیف، آرام اور محبت تلاش کریں۔ رومانس کے لیے بہت اچھا دن نہیں ہے، کیونکہ آپ اصل محبت حاصل کرنے سے قاصر بھی ہو سکتے ہیں۔ ایسے تبدیلیاں کریں جو آپ کی ظاہری حیت کو بہتر بنائے اور متوقع پارٹنر کو آپ کی جانب کھینچے۔ ہو سکتا ہے آج آپ کو اور آپ کی شریک حیات کو بستر میں چوٹ بھی لگ سکتی ہے، لہٰذا اس چیز کا خیال رکھیں کہ اپنے بستر کو جھاڑیں اور بستر کو صاف رکھیں۔ اس لیے ایک دوسرے کے تئیں بامروت بھی رہیں۔ لکی نمبر 4، لکی کلر براؤن، ہیلتھ 20%، ویلتھ 100%، فیملی 80%، لو 40%، آکوپیشن 100%، میرڈ لائف 40% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج سملا، تخلیقی کام آپ کو سکون بخشے گا۔ اپنی زندگی میں ایک عرف ردم پیدا کریں اور اپنے دل میں محبت اور احسان کے جذبے کے ساتھ سپردگی اور سیدھے چلنے کی قدریں سیکھیں۔ یہ آپ کے خاندانی زندگی کو مزید معنی خیز بنائے گی۔ محبت میں نامرادی کا سامنا شادمانی اور ہمت سے کام لیں۔ ایک ایسا پروجیکٹ جس پر آپ لمبے عرصے سے کام کرتے چلے آ رہے ہیں، اس میں تاخیر بھی ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے آج آپ کی شریک حیات آپ کے لیے بہت مصروف ہو۔ اپنی شریک حیات کو خوش رکھنا آپ کو خود خوش رکھ سکتا ہے۔ لکی نمبر 7، لکی کلر کریم، ہیلتھ 80%، ویلتھ 60%، فیملی 60%، لو 40%، آکوپیشن 20%، میرڈ لائف 40% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج میزان، بلڈ پریشر کے مریض اپنے بلڈ پریشر کو کم کرنے اور کولیسٹرول کو قابو میں رکھنے کے لیے اچھی چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ انہیں مزید آرام دیں گی۔ آپ کو خاندانی ممبران کے ساتھ کچھ دشواری ہوگی، لیکن اس کے سبب اپنے ذہن کا سکون غارت نہ کریں۔ آپ بیش قیمتی گفٹس، تحائف بھی مسرت کے لمحات نہیں لا سکتے، کیونکہ آپ کی معشوقہ نے اسے خارج کر دیا ہے۔ آج آپ میں بہت کچھ حاصل کرنے کی صلاحیت ہے، اس لیے ملنے والے تمام مواقع کا تعاقب کریں۔ ہو سکتا ہے آج آپ کے پڑوسی آپ کے خاندان اور دوستوں کے درمیان آپ کی شادی شدہ زندگی کے نجی پہلو کو غلط طریقے سے پیش کرنے کی کوشش کریں، لیکن اپنے آپ کو محفوظ رکھنا آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ لکی نمبر 2، لکی کلر سلور، ہیلتھ 60%، ویلتھ 60%، فیملی 20%، لو 20%، آکوپیشن 100%، میرڈ لائف 20% رہنے کے امکانات ہیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور ذکر اللہ سے اپنے دلوں کو منور کریں۔ برج عقرب، جب کامیابی قریب محسوس ہو رہی ہے جبکہ توانائی گھٹ رہی ہے، تمام وعدوں اور مالی لین دینوں کو توجہ کے ساتھ نپٹنے کی ضرورت ہے۔ ایک پرمسرت اور شاندار تقریب کے لیے مہمان آپ کے گھر تشریف لا سکتے ہیں۔ دوسروں کی مداخلت کے سبب کھنچاؤ پیدا ہو سکتا ہے۔ قابل ملازمین کے لیے ترقی یا مالی فوائد۔ آج شروع کیا جانے والا تعمیری کام آپ کے اطمینان کے مطابق ہوگا۔ روزمرہ کی ضروریات پوری نہ ہونے کے سبب آج آپ کی شادی شدہ زندگی میں تناؤ بھی آ سکتا ہے۔ یہ کھانے، صفائی، گھر کے دیگر کاموں وغیرہ میں کسی بھی چیز کے بارے میں ہو سکتا ہے۔
लकी नंबर 8, लकी कलर ब्लैक, हेल्थ 20%, वेल्थ 20%, फैमिली 100%, लव 20%, ऑक्यूपेशन 100%, मैरिड लाइफ 20% रहने के इम्कानात हैं। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और जिक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। बुर्ज कौस, खौफ आपकी खुशी को तबाह कर सकता है। आपको ये समझना चाहिए कि ये आपकी अपनी सोच और तसव्वुर की पैदावार है। ये बेसाख्तगी को ख़त्म कर देती है, जीने की खुशी को मिटा देती है और आपकी सलाहियत को माजूर कर देती है। इसलिए बेहतर ये है कि आप बुज़दिल ना बने और बेदार हो जाएं। आपकी पाबंदी और सख्त मेहनत पर नज़र जाएगी। आज आपको जो कुछ माली फ़ायदे हासिल हो सकते हैं, जज्बाती खुद एतमादी की बहाली के तलबगारों की मदद के लिए इनके बुज़ुर्ग सामने आएंगे। एक दिलचस्प शख्स से मुलाकात हो सकती है। अपने कैरियर के इम्कानात को बेहतर बनाने के लिए अपनी पेशा वराना ताकत का इस्तेमाल करें। अपनी सरगर्मी के मैदान में लामहदूद कामयाबी हासिल कर सकते हैं। बिलाखिर दस्ती हासिल करने के लिए अपनी तमाम तर हुनर का इस्तेमाल करें। आज आप अपनी शरीक हयात के साथ अपनी शादीशुदा ज़िंदगी का बेहतरीन वक्त गुजारेंगे। लकी नंबर 1, लकी कलर ऑरेंज, हेल्थ 20%, वेल्थ 80%, फैमिली 60%, लव 100%, ऑक्यूपेशन 100%, मैरिड लाइफ 100% रहने के इम्कानात हैं। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें और जिक्र अल्लाह से अपने दिलों को मुनव्वर करें। हमारे बेल आइकन पर क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।